दोस्तों, दुनिया में शायद ही कोई ऐसी जगह हो जो काबे की तरह मुकद्दस और मरकजी हैसियत रखती हो। काबा सऊदी अरब के मक्का शहर में मौजूद है, जहां रोजाना हजारों की संख्या में मुसलमान 24 घंटे खाने काबा का तवाफ करते हैं। लोग इसे इतना मुकद्दस मानते हैं कि इसकी तस्वीर तक को वो अपने घरों में लगाते हैं। पर क्या आपको पता है खाने काबा की तामीर कैसे हुई? अगर नहीं पता तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, खाना काबा की सबसे पहली तामीर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से 2000 साल पहले हुई और खाने काबा की सबसे पहली तामीर फरिश्तों ने की थी। एक बार जब फरिश्तों ने अल्लाह ताला से कहा कि इंसान तख्लीक के बाद जमीन पर काफी फसाद और झगड़ा करेगा और बहुत खून बहेंगे, जिस पर अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। इस जवाब से फरिश्तों को ऐसा लगा जैसे अल्लाह ताला उनसे नाराज हो गए हो। उस वक्त फरिश्ते अल्लाह ताला को राजी करने के लिए अल्लाह ताला के अर्श के नीचे तवाफ करने लगे। उनके इस काम से अल्लाह ताला ने उन पर रहमत फरमाई और अपने अर्श के नीचे एक खूबसूरत घर तामीर किया जो जबरजद के 4 सतूनों पर कायम था। ये घर फरिश्तों के दरमियान बैतुल मामूर के नाम से मुतारिफ हुआ। बताया जाता है कि बैतुल मामूर फरिश्तों का काबा है और ये 7वें आसमान में अर्श के सामने काबा शरीफ के बिल्कुल ऊपर है। फरिश्तों के द्वारा बैतुल मामूर की ऐसी ही हुर्मत है जैसे जमीन पर काबा की। ये आसमान वालों का किबला है और हर रोज 70,000 फरिश्ते इसका तवाफ करते हैं और नमाज के लिए हाजिरी देते हैं। जो फरिश्ता एक बार बैतुल मामूर में तवाफ कर लेता है उसके बाद दोबारा उसको कभी मौका नहीं मिलता। बुखारी और मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को भी बैतुल मामूर दिखाया गया था। बैतुल मामूर की तामीर के बाद अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जमीन पर भी इस बैतुल मामूर की तरह मेरा घर बनाओ, ताकि जिस तरह फरिश्ते बैतुल मामूर का तवाफ करते हैं इसी तरह जमीन पर मेरे बंदे उस घर का तवाफ करें और मेरी इबादत करें। फरिश्तों ने अल्लाह ताला के हुक्म की तामीर करते हुए बैतुल्लाह शरीफ की तामीर की और उसका तवाफ शुरू किया और सबसे पहले फरिश्तों ने ही खाने काबा का हज किया। दोस्तों, खाना काबा की दूसरी तामीर उस वक्त हुई जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बनाने के बाद जमीन पर उतारा। इस तरह जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से जमीन पर तशरीफ लाए तो आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज किया, या रब्बुल आलमीन, मैं यहाँ न तो मलाइका की तस्वीर और तकबीर सुन सकता हूँ और ना ही कोई इबादतगाह देखता हूँ जैसा कि आसमान में बैतुल मामूर को देखा करता था। हजरत आदम की ये फरियाद सुनकर अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम दे फरमाया कि जाओ, जहाँ पर हम निशान बताएं वहाँ काबा बनाकर उसके इर्द गिर्द तवाफ भी कर लो और उसकी तरफ मुंह करके नमाज भी अदा करो। इस काम की नुमाइंदगी करने के लिए अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के साथ जिब्राइल अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम को उस मुकाम तक लाए जहाँ से जमीन बनी थी, यानी जहाँ से सबसे पहले जमीन की झाग पैदा हुई थी और फिर वही झाग फैलकर पूरी जमीन बनी। उस मकाम पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अपने पैर को जमीन पर मारा तो 7 जमीनों तक खानाए काबा की बुनियाद डाल दी। इन बुनियादों को फरिश्तों ने 5 पहाड़ों के पत्थरों की मदद से भरा और उन बुनियादों पर चारों तरफ दीवारें खड़ी कर दी। जब खानाए काबा की तामीर का काम मुकम्मल हो गया तो फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को तवाफ करने का हुक्म दिया। इसके बाद आदम अलैहिस्सलाम नमाज और इबादत में मशरूफ रहा करते। खानाए काबा की तीसरी तामीर। दोस्तों, तामीर आदम के साथ वक्त के साथ साथ खाने काबा की दीवारें भी कमजोर होने लगी तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत शीस अलैहिस्सलाम ने मट्टी और पत्थर से खानाए काबा को दूसरी मर्तबा तामीर किया, जबकि बाज मुफस्सिरीन का ये कहना है कि हजरत शीस अलैहिस्सलाम ने सिर्फ खानाए काबा की मरम्मत का काम किया। चौथी तामीर। दोस्तों, खानाए काबा की चौथी तामीर उस वक्त हुई जब अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर तूफान का अजाब भेजा तो इस तूफान में खाने काबा भी तबाह हो गया। ये जगह सिर्फ एक ऊंचे टीले की तरह रह गई थी। इस तूफान के बाद जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए तो अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खानाए काबा की तामीर करने का हुक्म दिया। अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बीवी हाजरा और अपने प्यारे बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को छोड़कर मक्का की तरफ पहला सफर किया।
اس کے بعد دوسری دفعہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے خاندان سے ملنے کے لیے پیلسٹائن سے مکہ آئے تو تب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا واقعہ پیش آیا۔ اور تیسری بار جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ میں تشریف لائے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی ہوئی، اور اس وقت حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو چکا تھا۔ چوتھی دفعہ جب ابراہیم علیہ السلام مکہ میں تشریف لائے تو آپ کی ملاقات آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے نہ ہوئی۔ پھر پانچویں مرتبہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ میں تشریف لائے تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے انہیں بیت اللہ کی تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ ایک روایت کے مطابق خانہ کعبہ کی بنیادوں کی نشاندہی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کی۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کا کام شروع کیا۔ جب کھدائی شروع ہوئی تو وہاں آدم علیہ السلام دوارا بنائے گئے بیت اللہ کی کچھ نشانیاں ملی، جس کے بعد اس کی بنیادوں پر کام کرنا شروع کر دیا گیا۔ جبرائیل علیہ السلام پہاڑیوں سے پتھر اٹھا کر لاتے اور اسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کعبے میں لگاتے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی نشاندہی سے جبل ابو القبیس کے کنویں سے 2 پتھر ملے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان پتھروں کو اٹھا کر لائے۔ ان میں سے ایک پتھر حجر اسود تھا اور دوسرا پتھر مقام ابراہیم کے نام سے مشہور ہوا۔ دوستوں، مقام ابراہیم وہ مشہور پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبہ کی دیواریں بلند کی۔ جیسے جیسے خانہ کعبہ کی دیواریں بلند ہوتی جاتی ویسے ویسے یہ پتھر بھی ہوا میں بلند ہوتا جاتا۔ دوستوں، نبی کریم غفور الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حجر اسود جب جنت سے اتارا گیا تو دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا، پھر انسانوں کے گناہوں نے اسے کالا کر دیا۔ دوستوں، کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ حجر اسود ہمیشہ چاندی کی کوچ میں ہی کیوں گھرا رہتا ہے؟ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ حجر اسود امیاد کی فوج کے ہاتھوں مارے گئے پتھر کے لگنے کی وجہ سے ٹوٹ گیا تھا، جبکہ یہ پتھر عبداللہ بن زبیر کی ملکیت میں تھا۔ کچھ سرائے کے مطابق حجر اسود بحرین سے تعلق رکھنے والی اسماعیلی گروپ کے ہاتھوں ٹوٹ گیا تھا۔ ان لوگوں کا یہ خیال تھا کہ حج مبارک ایک توہین پرستی والا عمل ہے۔ اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے ان لوگوں نے 10,000 حساس کو مار کر ان کے جسموں کو آب زمزم کے کنویں میں پھینک دیا تھا۔ یہ غیر انسانی عمل کافی نہیں تھا کہ یہ شیطان حجر اسود کو عرب کے مشرق میں لے گئے اور پھر عراق کے شہر کوفہ میں لے گئے، جہاں اس کے عوض میں پیسے وصول کیے گئے۔ ان کو پھر مجبور کیا گیا کہ وہ حجر اسود کو باحفاظت واپس کر دیں۔ جب اسے واپس کیا گیا تب یہ ٹکڑوں میں تھا، اور انہی ٹکڑوں کو ایک جگہ کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ سمجھ میں آیا تھا کہ اس کو چاندی کے سانچے میں رکھا جائے۔ کچھ اتہاسکاروں کے مطابق اس مقدس پتھر کے کچھ ٹکڑے آج بھی کہیں گم ہیں۔ خانہ کعبہ کو 5ویں بار قوم امال کا اور 6ویں بار قبیلہ جرہم نے تعمیر کیا۔ قبیلہ جرہم سے جس شخص نے یہ کام کیا اس کا نام حس بن مداد اصغر تھا۔ دوستوں، اس کے بعد خانہ کعبہ کی تعمیر کی ضرورت تب پڑی جب قبیلہ قریش کے سرداری کے دور میں ایک زبردست سیلاب آیا، جس سے خانہ کعبہ کی دیواریں بے حد کمزور ہو گئیں اور ان پہ دراریں بھی آ گئیں، جس کے بعد قبیلہ قریش نے کعبہ کو پھر سے تعمیر کروایا۔ لیکن اس وقت سرمایہ کم ہونے کی وجہ سے قریش کی تعمیر میں حتیم کعبہ کو شامل نہیں کیا گیا تھا۔ خانہ کعبہ کی نامی تعمیر اس وقت ہوئی جب یزیدی فوج کی وجہ سے خانہ کعبہ کی دیواریں کمزور ہو گئیں، تو حضرت عبداللہ بن زبیر نے حاتم کعبہ، جو کہ قریش کی تعمیر میں شامل نہیں کیا گیا تھا، اس کو بھی شامل کر کے بنیاد ابراہیمی پر خانہ کعبہ کو نئے سرے سے تعمیر فرمایا۔ دوستوں، خانہ کعبہ کی 10ویں تعمیر عبد الملک بن مروان کے نائب حجاج بن یوسف، جو کہ ایک ظالم حکمران تھا، اس نے 74 ہجری میں پھر سے خانہ کعبہ کو قریش والی تعمیر کے مطابق بنوایا۔ پھر 1400 ہجری میں سلطنت عثمانیہ کے سلطان مراد بن احمد خان نے حجر اسود والی جگہ کے علاوہ ساری عمارت کی تعمیر پھر سے کی۔ اس تعمیر کا کام 6 ماہ میں مکمل ہوا۔ اس نے کعبہ کے اندر سنگ مرمر کا پتھر لگوایا اور نہایت ہی خوبصورت چھت بھی بنوائی، اور ایک خوبصورت کالے رنگ کا پردہ خانہ کعبہ پر ڈالا گیا جس پر کلمہ طیب لکھا ہوا تھا، اور سنہری لفظوں میں اس پر سلطان کا نام بھی لکھا ہوا تھا۔